अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। नथिंग इज इम्पॉसिबल इन द वर्ल्ड। इस दुनिया में बेशुमार लोग ऐसे हैं जो एक बेहतरीन और आसाइशों से भरी जिंदगी लेकर पैदा नहीं हुए, बल्कि उन्हें खुद को बेहतर बनाने और अपनी जिंदगी को बेहतर करने के लिए बहुत ज्यादा हार्ड वर्क और स्ट्रगल करने की जरूरत पड़ती है। लेकिन अगर आप एक बेहतरीन और आसाइशों से भरी जिंदगी बसर कर रहे हैं तो आपके पास ना तो स्ट्रगल करने के लिए कुछ होगा और ना ही जिंदगी में आगे बढ़ने की कोई ख्वाहिश और जुस्तजू होगी। ना तो आपके पास कोई बड़े ख्वाब होंगे और ना ही जिंदगी का कोई मकसद। कोई भी मुश्किल हालात, परेशानियां, रुकावटें, चैलेंजेस, फेलियर्स, ये वो तमाम अनफेवरेबल कंडीशंस होते हैं जो एक स्टिमुलाई का काम करते हैं। एक ऐसा स्टिमुलाई जो आपको बड़े ख्वाब देखने और उसे पूरा करने पर मजबूर करता है। अगर आप अपनी सलाहियतों को बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करना जान जाएं तो दुनिया में कोई ऐसी चीज नहीं है जो आपके लिए नामुमकिन हो। हालात का धारा जितना ज्यादा आपके खिलाफ होगा, ये हालात आपको उतनी ही तेजी से अपने मंजिल की जानिब बढ़ने में मदद देंगे, क्योंकि किसी भी अनफेवरेबल कंडीशन में आपके अंदर अपने पोटेंशियल्स को, अपने एबिलिटीज को पहचानने की सलाहियत बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और आप अपनी उन्हीं सलाहियतों का भरपूर तरीके से इस्तेमाल करके हर वो काम कर सकते हैं जिन्हें आम हालात में करना आपको नामुमकिन लगता है। इस कायनात में इंसान की तख्लीक का मकसद ही यही है कि इंसान अपने दुनिया में आने के मकसद को पहचाने, उसे जाने और अपने तमाम तर पोटेंशियल्स और एबिलिटीज को भरपूर तरीके से अपने मकसद को हासिल करने पर लगा दे। अपने गोल्स को सक्सेसफुली अचीव करने के लिए और अपने बर्निंग डिजायर को पूरा करने के लिए आपके अंदर पोटेंशियल और एबिलिटीज की कोई कमी नहीं है। हर कामयाब शख्स की तरह हर नामुमकिन को मुमकिन बनाने की आपके अंदर भरपूर सलाहियत पहले से मौजूद है। आप कितने अमीर हैं, कितने एजुकेटेड हैं, कितने टैलेंटेड हैं, आपके पास कितना नॉलेज है, कितना एक्सपीरियंस है, ये तमाम चीजें मिलकर भी आपकी कामयाबी को यकीनी नहीं बना सकती हैं। आपकी कामयाबी का बराह रास्त ताल्लुक आपकी सच्ची नीयत, उस जज्बे से होता है जिस जज्बे और लगन के साथ आप अपने मकसद को हासिल करने और अपने ख्वाबों को पूरा करने की चाहत रखते हैं। जितना ज्यादा आपकी नीयत सच्ची होगी और जितनी ज्यादा आप में अपने मकसद को हासिल करने की लगन होगी, आप उतने ही बेहतरीन तरीके से तमाम चैलेंजेस और फेलियर का सामना करने के काबिल होंगे और अपने मकसद को सक्सेसफुली अचीव कर सकेंगे। जब आप खुद से सवाल करते हैं तो आपका पूरा थॉट प्रोसेस रीप्रोग्राम होता है और आपका ओल्ड बिलीव जो आपको आपके सराउंडिंग से मिला होता है आहिस्ता आहिस्ता वीक होना शुरू हो जाता है। आपके अंदर एक नया बिलीव बनता है और आपकी वो सोच जो पहले बहुत ही ज्यादा लिमिटेड होती है, अब आप कुछ बड़ा सोचने के काबिल हो जाते हैं। इसकी वजह से आपको वो काम जो पहले इम्पॉसिबल लगता था, अपनी उस बड़ी सोच की वजह से वही काम अब आपको पॉसिबल लगने लगता है। दुनिया के 5% कामयाब तरीन लोग अपनी बुलंद सोच की वजह से ही हर नामुमकिन को मुमकिन करने के काबिल हो सके। जब आप ये सोच लेते हैं कि कुछ भी हो जाए, कितनी ही मुश्किलात, कितने ही चैलेंजेस और कितने ही फेलियर का मुझे क्यों ना सामना करना पड़े, लेकिन मैं अपने मकसद को जरूर हासिल करके रहूंगा, तो ये सोच आपके अंदर एक नया जोश और वलवला पैदा कर देती है, जिसकी वजह से आपके अंदर अपने टारगेट तक पहुंचने के लिए तमाम एनर्जी एक पॉइंट पर जमा हो जाती है। आपका पूरा फोकस अपने गोल पर होता है और आप अपने मैक्सिमम पोटेंशियल का इस्तेमाल करके किसी भी नामुमकिन को बासानी मुमकिन बना लेते हैं। इस तरह आप आहिस्ता आहिस्ता अनस्टॉपेबल होते चले जाते हैं। जब आप अपने गोल को अचीव करने के लिए सच्ची नीयत और मजबूत इरादा कर लेते हैं और कंसिस्टेंट हो जाते हैं तो आपकी कामयाबी का तयन खुद ब खुद हो जाता है। जरा सोचिए, जब आप छोटे थे आपको चलना नहीं आता था, बार बार चलते थे, गिरते थे। आपको अपने हाथों से खाना खाना नहीं आता था, आपको अपनी बात समझाने के लिए बोलना नहीं आता था, लेकिन उस वक्त आपने एक बार भी हार नहीं मानी और बोलना, चलना और खाना सब कुछ सीख लिया, क्योंकि उस वक्त आपने ये नहीं सोचा कि ये सब कुछ आपके लिए नामुमकिन है। एक इंसान के लिए कोई भी काम उसी वक्त नामुमकिन होता है जब वो ये सोच लेता है कि ये सब करना उसके लिए नामुमकिन है।
تو اب بڑے ہو کر بھی آپ کے اندر وہ تمام صلاحیتیں کئی گنا زیادہ ہیں کہ جس کی مدد سے آپ کسی بھی ناممکن کو ممکن بنا سکتے ہیں. ایون آپ اگر چاہیں تو پوری دنیا فتح کر سکتے ہیں. اپنے خوابوں کو پورا کرنے اور اپنے برننگ ڈیزائرز کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو ایک بلند حوصلے اور مضبوط ارادے کی ضرورت پڑتی ہے. بعض اوقات اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے راستے میں آپ پر ایسا وقت بھی آ سکتا ہے جب آپ بہت زیادہ افسردہ ہوں گے، مایوسی کا شکار ہوں گے، آپ سیلف ڈاؤٹ کا شکار ہوں گے اور آپ کو ایسا بھی لگے گا کہ شاید آپ اپنے مقصد کو حاصل نہ کر پائیں. لیکن اگر آپ میں اپنے مقصد کو حاصل کرنے کی سچی لگن اور تڑپ ہوگی تو آپ ضرور اس کنڈیشن سے باہر نکل جائیں گے. لہٰذا ہمیشہ بڑا خواب دیکھیں اور اپنے خوابوں کا پیچھا کریں. اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اپنے اندر سچی لگن اور جذبے کو ہمیشہ زندہ رکھیں. اپنے ڈر کو ڈرانا اور اپنے ہار کو ہرانا سیکھیں. آپ اپنے اندر چھپے اس بہترین خزانے کو جو کہ آپ کی بہترین پوٹینشل اور ایبلٹیز سے بھرپور خزانہ آپ کے اندر چھپا ہے، جس دن آپ اسے ڈسکور کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے تو آپ کے لیے آپ کی کامیابی یقینی ہو جائے گی اور کوئی بھی آپ کو کامیاب ہونے سے نہیں روک سکتا. ایک بات ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیں، کامیابی کا کوئی شارٹ کٹ راستہ نہیں ہے، محنت کا کوئی نعم البدل اور کوشش کا کوئی متبادل نہیں ہے. کیونکہ آپ جب تک کوشش کرتے رہتے ہیں آپ کبھی ہار نہیں مانتے، اور جب تک آپ ہار نہیں مانتے آپ مسلسل اپنے منزل کی جانب بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں. اگر آپ کسی بھی ناممکن کو ممکن بنانا چاہتے ہیں تو کبھی بھی اپنا فوکس ان چیزوں پر مت رکھیں جو چیزیں آپ کے پاس موجود نہیں ہیں. ہمیشہ آپ کا سارا فوکس ان چیزوں پر ہونا چاہیے جو چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں. اپنے سیلف بلیف کو اسٹرانگ کریں، کیونکہ جن لوگوں کو خود پر یقین ہوتا ہے وہی لوگ ناممکن کو ممکن کر دکھانے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں. رائٹ بردرز جنہیں خود پر مکمل یقین تھا، انہوں نے وہ کام کر دکھایا جسے پوری دنیا ناممکن تصور کرتی تھی. انہوں نے سائیکل کے اسپیئر پارٹس کو استعمال کر کے جہاز جیسی اڑنے والی بہترین مشین ایجاد کر ڈالی. باراک اوباما جس نے امریکی صدر بننے کا ایک خواب دیکھا، حالات اس کے بالکل مخالف تھے. وہ اس کا تعلق ایک مسلمان گھرانے سے تھا. اس کے خاندان میں دور دور تک کسی کا بھی سیاست سے کوئی واسطہ نہ تھا اور وہ ایک سیاہ فام امریکی تھا. دنیا کی نظر میں یہ کام ناممکن تھا، لیکن اس شخص نے اپنے بلند حوصلے، اپنی سچی لگن کی وجہ سے اور اپنے اوپر مکمل یقین رکھنے کی وجہ سے اس ناممکن کو ممکن کر دکھایا اور 2008 میں امریکی صدر منتخب ہوا. 2024 ختم ہونے کو ہے. آپ کے پاس جتنا وقت بھی بچا ہے یہی صحیح وقت ہے کچھ کر دکھانے کا. اٹھیں، اپنا سارا پوٹینشل، ساری انرجی، اپنا سارا فوکس خود کو ٹرانسفارم کرنے پر لگا دیں. اب بھی کچھ نہیں بگڑا، آپ کے ہاتھ میں بہت کچھ ہے. اپنی سوچ کو بڑا کریں، بڑے خواب دیکھیں، اپنی زندگی کا کوئی بڑا گول سیٹ کریں. لوگوں کو آپ پر کتنا یقین ہے یہ چیز میٹر نہیں کرتی. اصل چیز یہ ہے کہ آپ کو خود اپنے آپ پر کتنا یقین ہے، کیونکہ جب تک آپ خود پر یقین نہیں کریں گے کبھی بھی کسی بھی ناممکن کو ممکن نہیں بنا سکتے. آئی ہوپ کہ آج کی باتوں سے آپ نے بہت کچھ لرن کیا ہوگا اور اپنی زندگی کا کوئی گول سیٹ کریں گے اور اسے ممکن کر کے دکھائیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.